बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। खलीज में मुकीम गैर मुल्कियों को भी सियाहती वीज़े जारी होंगे। सऊदी वज़ीर सियाहत अहमद अल खतीब ने कहा है कि खलीज ताउन कौंसिल GCC ममालिक में सकूनत पजीर गैर मुल्कियों को भी सियाहती वीज़े जारी करेगी। 2030 तक सियाहत से सालाना $200 अरब से ज़्यादा की आमदनी हासिल करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ीर सियाहत अल खतीब ने तवज्जो दिलाई है कि कौमी प्रोग्राम के मुताबिक 2030 तक मुमलिकत की मजमूई कौमी पैदावार में सियाहत का हिस्सा 10% तक मुकर्रर किया गया है। अल खतीब ने CNBC अरेबिक सर्विस से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि सैर व सियाहत के शोबे को चलाने के सिलसिले में प्राइवेट सेक्टर की हैसियत इंतहाई अहम है। उन्होंने कहा है कि सियाहत का शोबा 40% तक सिमट गया था। गुज़श्ता साल बैरून मुमलिकत से आने वाले सियाहों की तादाद कोरोना की वजह से 50 लाख रह गई थी। अल खतीब ने कहा है कि GCC ममालिक में मुकीम गैर मुल्कियों को भी सियाहती वीज़े जारी होंगे। इस साल अल दायरिया प्रोजेक्ट के तहत अल बजेरी जोन का इफ्तिताह होगा। उन्होंने कहा है कि मुमलिकत ने 2019 में सियाहती वीज़े जारी करना शुरू किए थे। अब तक सिलसिला जारी है। आने वाले सियाहों पर कोई खास पाबंदी नहीं है। याद रहे कि वजीर सियाहत ने इससे कबल कहा था कि मुमलिकत का हदफ यह है कि साल रवां के दौरान बैरून मुमलिकत से 12 मिलियन सियाह आए, जबकि 2021 में खारजी सियाहों की तादाद 40 लाख रिकॉर्ड की गई थी। पाकिस्तानी वर्कर्स की सबसे पहली तरजीह सऊदी अरब करार। इक्तिसादी सर्वे ऑफ पाकिस्तान में सऊदी अरब को पाकिस्तानी वर्कर्स की सबसे पहली तरजीह करार दिया गया है। साल 2021 में बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों में से 54% ने सऊदी अरब का रुख किया है। तरसीलात ज़र में भी 25% हिस्सा सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानियों ने डाला है। इक्तिसादी सर्वे के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक साल 2021 के दौरान बैरून मुल्क जाने वाले अफराद की तादाद में तकरीबन 28% इजाफा हुआ, जबकि बैरून मुल्क जाने वाले कुल अफराद में से 54% ने सऊदी अरब का इंतखाब किया है। साल 2021 के दौरान मजमूई तौर पर 2,86,648 अफराद ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के जरिए बैरून मुल्क गए हैं। साल 2020 में यह तादाद 2,24,705 थी। इन वर्कर्स में से 1,55,771 ने सऊदी अरब का रुख किया। दूसरे नंबर पर ओमान रहा, जहां 38,000 पाकिस्तानी गए, जबकि 37,000 अफराद बहरैन गए। मुत्तहिदा अरब अमारात जाने वालों की तादाद 27,442 है। सबसे ज्यादा वर्कर्स सूबा पंजाब से बैरून मुल्क गए हैं, जिनकी तादाद 1,56,877 थी, जबकि खैबर पख्तूनख्वा दूसरे नंबर पर रहा, जहां से 76,213 वर्कर्स ने दीगर ममालिक का रुख किया है। सिंध से 21,000, पाकिस्तान के जेर इंतजाम कश्मीर से 10,671, कबायली इलाकाजात से 16,000 अफराद बैरून मुल्क गए हैं। इक्तिसादी सर्वे के मुताबिक गुज़श्ता 50 साल में 1,17,00,000 अफराद बैरून मुल्क गए हैं, जिनमें से 96% खलीजी ममालिक में हैं। बरामदात के बाद बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ज़र मुबादला का दूसरा बड़ा जरिया है। माली साल 2021-22 के दौरान जहां मुल्क को तिजारती खसारे का सामना रहा, वहीं पाकिस्तानी वर्कर्स की जानिब से भेजी जाने वाली तरसीलात ज़र से ज़र मुबादला के ज़खायर को काफ़ी तकवीयत मिली है। इक्तिसादी सर्वे के अदाद-ओ-शुमार से जाहिर है कि माली साल 2020-21 के पहले 9 माह में 22 अरब 90 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र पाकिस्तान आई। इनमें से सऊदी अरब से 5 अरब 80 करोड़ डॉलर, मुत्तहिदा अरब अमारात से 4 अरब 28 करोड़ डॉलर, बरतानिया से 3 अरब 18 करोड़ डॉलर, अमरीका से 2 अरब 21 करोड़ डॉलर, दीगर खलीजी ममालिक से 2 अरब 66 करोड़, जबकि दीगर यूरोपीय ममालिक से 2 अरब 50 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र मौसूल हुई हैं। यही वजह है कि हुकूमत ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को तरसीलात ज़र भिजवाने और कानूनी ज़राए इस्तेमाल करने की हौसला अफजाई करते हुए कई एक मराहत का भी ऐलान किया है, जबकि पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए रोशन डिजिटल अकाउंट समेत मुतादिद सहूलियात भी फराहम की गई हैं।
داخلی عازمین کے لیے حج پیکیجز میں کمی۔ وزارت حج عمرہ نے داخلی عازمین کے حج پیکیجز میں تبدیلی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ داخلی عازمین کے لیے 3 حج پیکیجز مقرر کیے گئے تھے۔ اخبار 24 کے مطابق اس سال وزارت حج عمرہ کی جانب سے اندرون مملکت سے حج کے لیے جانے والے سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے 3 پیکیجز مقرر کیے گئے ہیں، جن میں مینا ٹاورز ضیافہ 1 اور ضیافہ 2 شامل ہیں۔ مینا ٹاورز کا پیکیج 14,737 ریال تھا، جس میں 794 ریال کمی کے بعد 13,943 ریال کر دیا گیا ہے، جبکہ ضیافہ 1 پیکیج کی قیمت 13,000 ریال تھی، اس کو کم کر کے 11,970 ریال کیا گیا ہے۔ تیسرے پیکیج ضیافہ 2 کو 10,238 ریال سے کم کر کے 9,098 ریال کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ اس سال اندرون مملکت سے حج کے لیے جانے والوں کو مشاعر مقدسہ میں جو خیمے فراہم کیے گئے ہیں، ان میں حضر حاضر کی تمام سہولتیں فراہم کی گئی ہیں، جبکہ ضیافہ پیکیج کے لیے جو خیمے تیار کیے گئے ہیں وہ بھی ہوٹل کے کمروں کی طرح ہیں۔ ہر خیمے میں حجاج کی سہولت کا پورا خیال رکھا گیا ہے۔ انسداد گداگری مہم جاری، 7 غیر ملکی گرفتار۔ محکمہ امن عامہ کے اہلکار مملکت بھر میں انسداد گداگری مہم چلائے ہوئے ہیں۔ متعدد علاقوں میں گداگری میں ملوث 7 مقیم غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ امن عامہ کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا گیا ہے کہ اسیر ریجن میں 2 خواتین ایک مسجد کے سامنے بھیک مانگتے ہوئے پکڑی گئی ہیں، ان کے ہمراہ ایک بچہ بھی تھا۔ محکمہ امن عامہ کا کہنا تھا کہ ایک اور خاتون کو تجارتی مراکز کے سامنے بھیک مانگتے ہوئے حراست میں لیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں ایک اور خاتون سگنلز پر گاڑیوں کے ڈرائیوروں سے بھیک مانگتے ہوئے پکڑی گئی ہے۔ امن عامہ کے اہلکاروں نے نجران ریجن میں ایک مقیم غیر ملکی کو پیٹرول سٹیشن اور ایک اور غیر ملکی کو تجارتی مرکز کے سامنے بھیک مانگتے ہوئے گرفتار کر لیا ہے۔ دونوں صفائی کمپنی کے کارکن تھے۔ محکمہ امن عامہ نے ایک خاتون اور ایک مقیم غیر ملکی کو تجارتی مراکز کے سامنے بھیک مانگتے ہوئے حراست میں لیا ہے۔ کورونا کیسز میں معمولی کمی، 2 ہلاکتیں۔ سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مملکت کے مختلف ریجنز میں کورونا کے 932 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد اب تک وائرس سے مجموعی طور پر متاثر ہونے والوں کی تعداد 7,76,137 تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 افراد کی ہلاکت کے بعد اب تک ہونے والی اموات کی کل تعداد 9,167 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے شکار 659 افراد اس مرض سے صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے ساتھ ہی وائرس سے شفا یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 7,58,188 تک پہنچ گئی ہے۔ مملکت کے مختلف ریجنز میں گزشتہ ایک دن میں 9 نازک کیسز ریکارڈ کیے جانے کے بعد اب انتہائی سنگین کیسز کی تعداد 99 ہو چکی ہے، جنہیں انتہائی نگہداشت کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ 9 ماہ کے دوران سبزی منڈی میں ضوابط کی 105 خلاف ورزیاں۔ طائف کی سبزی منڈی میں گزشتہ 9 ماہ کے دوران 105 سے زیادہ خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہیں۔ انتظامی کمیٹی نے خلاف ورزیوں کے ثبوت ملنے پر تادیبی کارروائیاں کی ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سبزی اور پھل منڈی کی انتظامی کمیٹی نے کہا ہے کہ حفظان صحت کے ضوابط اور انتظامی قواعد کی پابندی کا اطمینان حاصل کرنے کے لیے ایک مربوط پروگرام کے تحت مختلف اوقات میں چھاپے مارے گئے۔ خلاف ورزیاں ثابت ہو جانے پر متعلقہ افراد کو جرمانے کیے گئے ہیں۔ طائف سبزی اور پھل منڈی کی انتظامیہ کمیٹی میں کمشنری پولیس، ماحولیاتی ادارے، تجارت، افرادی قوت کے ادارے اور میونسپلٹی کے نمائندے شامل ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔